ऐ लोगों सुनो, कुसई कत्ल कर दिए गए। कुसई अब नहीं रहे। हमने अपनी आंखों से कुसई को कत्ल होते देखा है। वेलकम बैक टू माय चैनल, माई सेल्फ शाहीन। अस्सलाम वालेकुम। सो आज हम देखने वाले हैं, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि किस तरह से उन्होंने दोबारा से काबा को रिक्लेम किया। सो फाइनली इसके आगे हम देखेंगे कि कुरैश का किंग कौन होगा। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स गेट स्टार्टेड। ऐ लोगों सुनो, कुसई कत्ल कर दिए गए। कुसई अब नहीं रहे। हमने अपनी आंखों से कुसई को कत्ल होते देखा है। उठो ज़ैद, काबा तुम्हारा इंतजार कर रहा है। याद करो अपने बचपन को। ये वक्त तुम्हारा है। उठो कुसई। अपने बाप की सौतेली औलाद। उठो और मजबूत कर दे इस कांच की तरह नाजुक रिश्ते को। शायद यही वजह है कि वो लोग मुझे कुसई कहते हैं। क्या कहा? वो सरदार बनेगा? जंग का ऐलान करो। उठो कुसई और मक्का की तकदीर बदल दो। तुम्हारे अपनों को तुम्हारी जरूरत है। उठो कुसई। क्या आप इस जंग में मेरे साथ खड़े हैं? कुसई, तुमने नबी इब्राहिम की नस्लों को एक किया है। अब हम तुमसे अलग नहीं। उठो कुसई, काबा तुम्हारा इंतजार कर रहा है। अब जब कुसई ही नहीं रहा तो तुम नबी इब्राहिम की नस्ल के लोग भी जिंदा रहकर क्या करोगे? गद्दारो, हमारी जमीन पर हमारे खिलाफ तलवारें उठाते हो। आओ, ये काबा की सरदारी का किस्सा हमेशा के लिए खत्म करें। शुरू करो। ये वो रात थी जिसने मक्का की तकदीर पर नई लकीरें खींच दी। बनु कुज़ाहा जो सदियों से काबा के वारिस बनकर बैठे थे, आज एक अजनबी के आगे घुटने टेक चुके थे। एक ऐसा अजनबी जिसने अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ काबा की सरदारी का ख्वाब देखते हुए गुजारी थी। आज सीरिया से चला वो लड़का ज़ैद उर्फ कुसई इब्न किलाब मक्का का नया सरदार बन चुका था। नबी इब्राहिम की कौम जिंदाबाद। कुसई जिंदाबाद। हमारा भाई कुसई सलामत रहे। जिंदाबाद। जमीन वालों के लिए सिर्फ बनु कुज़ाहा कबीले की हार थी, लेकिन असल में ये अल्लाह के उस डिवाइन प्लान का एक बहुत बड़ा पजल पीस था जो बिल्कुल अपनी जगह पर फिट हो गया था। सुबह की पहली किरण जब काबा के गिलाफ पर पड़ी तो मक्का का मंजर कुछ और था। कुसई इब्न किलाब के सर पर सरदारी की पगड़ी बांधी जा रही थी। हर चेहरे पर मुस्कुराहट थी, हर आंख उन्हें उम्मीद से देख रही थी। पर बाहर के इस जश्न के बीच कुसई के सीने में एक अलग ही तूफान करवट ले रहा था। वो जानते थे कि मक्का का हाल बुरा है और इसी बिखरी हुई हालत को सुधारना उनका सबसे बड़ा इम्तिहान है। ए लोगो सुनो, कुसई आज से हमारे सरदार हुए। कुसई जिंदाबाद। नबी इब्राहिम की कौम जिंदाबाद। कुसई जिंदाबाद। मगर कुसई इस बात से बिल्कुल बेखबर थे कि आज जो वो फैसले लेंगे वो सिर्फ मक्का की तकदीर ही नहीं बदलेंगे, बल्कि 8 से 150 साल के बाद उन फैसलों की गूंज सारे अरेबिया में गूंजेगी, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी एक खामोश तैयारी कर रहे थे। एक ऐसी तैयारी जो अल्लाह अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में आने से पहले कर रहा था।
تاکہ جب آپ نبوت کا اعلان کریں تو سارا مکہ، سارا عربیہ اس بات کی گواہی دے سکے کہ آپ کوئی عام انسان نہیں ہیں، بلکہ قریش قبیلے کے سب سے زیادہ عزت دار خاندان کے بیٹے ہیں۔ آپ الصدیق ہیں، آپ الامین ہیں، اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ، آپ اللہ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ السلام علیکم، یہ ہماری سیرت النبی سیریز کا 8واں ایپیسوڈ ہے۔ اس ایپیسوڈ کی کہانی اور ریکیپ کو جاننے سے پہلے ایک بہت امپورٹنٹ بات، 19 اپریل کی AI ماسٹر کلاس کو آپ سب نے جو پیار دیا ہے اس کے لیے دل سے شکریہ۔ 99% پازیٹیو فیڈ بیک ہے ہمارا۔ میں کہوں گی کہ سیکھنے والے تھک گئے لیکن سکھانے والے ہمارے مکتوب بھائی نا سٹارٹنگ ٹو اینڈ تک اتنے ہی جوش سے ہمیں سکھاتے رہے، الحمدللہ الحمدللہ۔ آپ نے اتنے کم اماؤنٹ میں ہمیں اتنی بڑی انفارمیشن پرووائڈ کر دی نا، میں سیریسلی بتا سکتی ہوں اتنی طرح سے کوئی نہیں سکھا سکتا تھا۔ لیکن آپ لوگوں نے کمال کر دیا، AI سیکھ کر سب سے پہلی ویڈیو ریلی مکتوب کو ڈیڈیکیٹ کی۔ یہ بات ہے مکتوب بھائی کے AI ماسٹر کلاس کی، جس نے لوگوں کو زیرو سے اٹھا کر AI کا ہیرو بنا دیا۔ ریئلی مکتوب بھائی، ماشاءاللہ آپ کا AI ماسٹر کلاس بہت اچھا تھا۔ 12-13 سال کے بچے ایسے زبردست ویژول کریٹ کر رہے ہیں جسے دیکھ کے دماغ حیران ہے۔ وہ لوگ جو AI کا A بھی نہیں جانتے تھے آج الگ الگ طرح کی ویڈیوز بنا رہے ہیں۔ آپ لوگوں کی اسی لگن اور محنت کو دیکھ کر میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اب آپ اس AI ماسٹر کلاس کو 30 مئی تک آرام سے ایکسس کر سکتے ہیں۔ اور یہی نہیں، آپ نے جو عزت مجھے دی ہے اس کے لیے آپ کے مکتوب بھائی نے آپ کے لیے کچھ تحفے رکھے ہیں۔ اس AI ماسٹر کلاس میں اب آپ کو 4 نئے بونس چیپٹر ملیں گے، پلس 4 نئی PDF پرومپٹس گائیڈ ملیں گی، پلس نے اس کلاس کو الگ الگ چیپٹرز میں ڈیوائیڈ کر دیا ہے تاکہ آپ اپنے پیس پر ان ویڈیوز کو دیکھ سکیں، AI کو لرن کر سکیں۔ اور ہاں، ایک اور امپورٹنٹ بات، بہت سارے لوگ کامنٹس میں مجھے ڈانٹ رہے ہیں، ارے بھائی آپ کو ضرورت کیا ہے اس کلاس کو بند کرنے کی، جتنے لوگ انٹر ہونا چاہتے ہیں ہونے دیجئے نا۔ آپ کے مکتوب بھائی کے بعد بہت چھوٹی سی ٹیم ہے، اتنے بڑے سرور، اتنے سارے لوگوں کو میں نہیں سنبھال سکتا، اسی لیے شاید آنے والے کچھ دنوں میں ہماری ویب سائٹ پر رجسٹریشن ہونا بند ہو جائیں گے۔ اسی لیے آپ اس کلاس کو جلد سے جلد رجسٹر کریں، www.reallymaktoob.com پر جائیے اور جا کر اس کلاس کو رجسٹر کیجئے۔ دنیا AI سے کمال کر رہی ہے، اب آپ کی باری ہے۔ چلیے اب ہم چلتے ہیں اپنے سیرت النبی کے 8ویں ایپیسوڈ پر۔ پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل میں زید نام کا ایک بچہ پیدا ہوا۔ مکہ کی پاک مٹی سے دور وہ شام میں پلا بڑھا، ایک ایسا بچہ جس نے اپنی ساری عمر ایک غیر کو اپنا باپ مانا، پر جب دوستوں کے ایک تانے نے اسے بتایا کہ جس انسان کو اپنا اصلی باپ سمجھ رہا ہے وہ تو اصل میں اس کا سوتیلا باپ ہے، تب زید کی دنیا بکھر کر رہ گئی۔ تم تو ایک قصی ہو، ایک اجنبی، اپنے باپ کی سوتیلی اولاد۔ اور اس دن زید نے فیصلہ کیا کہ وہ مکہ واپس لوٹے گا، اس سرداری کو حاصل کرے گا جو صدیوں پہلے اس کے خاندان کے ہاتھوں سے نکل چکی تھی۔ مکہ واپس آ کر زید نے جدوجہد کی، پورے دل سے محنت کی، اور دیکھتے ہی دیکھتے مکہ کی سردار حلیل ابن حبشہ کے خاص ہو گئے، اتنے خاص کہ حلیل نے اپنی بیٹی حبہ سے زید کی شادی کر دی۔ پروردگار قبول کر۔ اور پھر کچھ دنوں بعد سردار کے بیٹوں اور زید کے بیچ ایک ایسی جنگ ہوئی جس نے تاریخ کو بدل کر رکھ دیا۔ صدیوں بعد زید اور قصی ابن کلاب مکہ کے سردار بن چکے تھے۔ کئی صدیوں کے بعد اللہ کے گھر کعبہ کو اس کا اصلی وارث مل چکا تھا، لیکن یہ تو بس شروعات تھی۔ زید کو ابھی بہت بڑے بڑے کارنامے انجام دینے تھے۔ اب آگے سیرت کے بہت سارے اسکالرز کے مطابق مکہ کی یہ جنگ صرف اور صرف تلواروں سے نہیں لڑی گئی، بلکہ اس کے پیچھے ایک عجیب و غریب واقعہ یا کہانی بھی موجود ہے۔ تو ہوا یوں کہ ایک بار کعبہ کے سردار حلیل کافی بیمار ہو گئے۔ تب
انہوں نے کعبہ کی چابیاں ابو غفشان نام کے ایک شخص کے حوالے کر دی۔ آپ جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن ابو غفشان کی ایک بہت بڑی کمزوری تھی، شراب۔ ابو غفشان کے دن شراب سے شروع ہوتے، ابو غفشان کی راتیں شراب پر ختم ہوتی، اور ایک دن ابو غفشان کو شراب کی اتنی بری طلب لگی کہ وہ پاگلوں کی طرح پورے علاقے میں ادھر ادھر بھٹک کر لوگوں سے شراب مانگنے لگا۔ میرے بھائی اسد، اگر تم مجھے ایک پیالہ شراب دے دو تو کل صبح تمہیں سردار بنا دوں گا۔ کیسی فضول بکواس کر رہے ہو؟ ہوش کے ناخون لو ابو غفشان۔ ارے سنو تو۔ اور تبھی اس کی ملاقات قصی ابن کلاب سے ہوئی۔ قصی ایک بہت ہوشیار اور سمجھدار لیڈر تھے۔ وہ جانتے تھے کہ کعبہ کا کنٹرول قصی کے پاس واپس آنا صرف ان کا حق نہیں بلکہ کہیں نہ کہیں اس میں اللہ کی رضا بھی شامل ہے، اور اسی لیے ابو غفشان کی اس بری حالت کو دیکھ کر قصی نے ایک ماسٹر سٹروک کھیلا۔ ابو غفشان، کسی بھی چیز کی لت انسان کو برباد کر دیتی ہے۔ انسان کا وجود اس کے ہوش میں ہے، اسی لیے میں ایسی عادتوں سے دور رہتا ہوں، اور تمہیں بھی ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے۔ میں یہاں تمہارا فلسفہ سننے نہیں آیا۔ اگر تمہارے پاس شراب ہے تو تمہیں اللہ کا واسطہ مجھے شراب دے دو، میری جان نکل رہی ہے۔ شراب کی یہ پوری مشق آج تمہاری ہے۔ سچ میں؟ ہاں بالکل، لیکن اس کے بدلے مجھے وہ چاہیے جو اس وقت تمہاری جیب میں ہے۔ کیا ہے میری جیب میں؟ وہی جس کے تم قابل نہیں، کعبہ کی چابیاں۔ بس اتنی سی بات؟ ہاں، یہ لو کعبہ کی چابیاں۔ اور اس طرح بغیر ایک لمحے سوچے نشے کی آگ میں اندھے ہو چکے ابو غفشان نے اللہ کے گھر کی چابیاں نکال کر قصی کے ہاتھ میں رکھ دی، اور کچھ اس طرح بغیر ایک تیر چلائے، بنا تلوار اٹھائے، قصی ابن کلاب مکہ کے سردار بن گئے۔ اگلے دن جب ابو غفشان کا نشہ اترا اور اس کو اپنی بے وقوفی کا احساس ہوا تو اس کے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ اس نے اپنے قبیلے کی عزت اور کعبہ کے کنٹرول کو صرف ایک رات کے نشے کے لیے بیچ دیا تھا۔ بنو قزاحہ نے بعد میں لڑنے کی بہت کوشش کی، پر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ قصی اور قریش نے کعبہ پر اپنا کنٹرول جما لیا تھا۔ ابو غفشان! غفشان! قصی زندہ باد! ابو غفشان کی یہ بھول اتنی بڑی تھی کہ آج 2026 میں یعنی 2026 میں عربین کلچر میں ایک کہاوت مشہور ہے، شفقت ابو غفشان، یعنی تم نے تو ابو غفشان سے بھی زیادہ گھاٹے کا سودا کیا ہے۔ So that people will give you advice, you're sillier than Abu Ghafshan because Abu Ghafshan has a story. اس کے بعد قصی نے قریش کو اپنے ساتھ لیا اور ایک جنگ ہوئی، اور اسی جنگ نے فیصلہ کر دیا کہ اب مکہ کی سرداری صرف قصی کے ہاتھوں میں رہے گی۔ King of Makkah. تلواریں جنگ جیت سکتی ہیں، لیکن قومیں، نیشن، اسٹیٹ دماغ سے بنائی جاتی ہیں، اور وہ دماغ قصی ابن کلاب کے پاس تھا۔ اسی لیے مکہ کی سرداری کو حاصل کرتے ہی قصی نے سب سے پہلے تقرش کا کام کیا، یعنی بکھرے ہوئے لوگوں کو جمع کر کے آرگنائز کرنا۔ انہوں نے اپنے بکھرے ہوئے قبیلے قریش کو مکہ کے اندر اور باہر بہت طریقے سے سیٹل کر دیا۔ جو فیملیز زیادہ طاقتور اور اثردار تھیں انہیں کعبہ کے بالکل قریب بسایا گیا، جنہیں انر قریش کہا گیا، اور باقی قبیلوں کو مکہ کے باہری بارڈرز پر آباد کیا گیا تاکہ باہر سے آنے والے کسی بھی حملے کے خلاف شہر کی ایک سالڈ ڈیفنس لائن بن سکے۔ قصی کو سیریا کا ایک زبردست ایکسپوزر تھا، انہوں نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ سیریا میں گزارا تھا، اور اسی لیے وہ چاہتے تھے کہ مکہ کے اندر بھی ڈیولپمنٹ ہو، کچھ بدلاؤ آئیں۔ وہ صرف مکہ کو ایک ریت والی تمبوؤں والی جگہ کی طرح دیکھنا نہیں چاہتے تھے۔ قصی چاہتے تھے کہ کعبہ کے ٹھیک سامنے ایک ایسی جگہ بنے جہاں قبیلے کے سارے اہم فیصلے لیے جا سکیں۔ یہ لوگ جو ٹینٹس میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں ان کے لیے پکے مکان ہوں، یہ بکھرے ہوئے لوگ ایک آرگنائز سٹی کی طرح رہیں، شہر کی طرح رہیں۔ اور اپنی اسی سوچ کے چلتے قصی نے یہ فیصلہ کیا کہ کعبہ کے بالکل سامنے ایک ایسی عمارت بنوائی جائے جہاں پر مکہ کے سردار، قریش کے قبیلے والے بیٹھ کر اہم فیصلے لے سکیں۔ یہ صرف ایک عمارت کا پلان نہیں تھا بلکہ مکہ کے اندر
पहली पार्लियामेंट बनाने की कोशिश थी। अपनी 6 महीने पुरानी सूरह काफरून वाली वीडियो में भी मैंने इस दारुन नदवा का मेंशन किया है। तशरीफ लाइए मोहम्मद, एक बार फिर से आपका इस्तकबाल है आप ही के बनाए बुजुर्गों के इस दारुन नदवा में। लेकिन अरेबिया में पक्के मकान बनवाना, इमारतें बनवाना कोई बच्चों का खेल नहीं था। वो लोग जिन्होंने सारी ज़िंदगी तलवारें चलाई थीं, तंबुओं में अपनी ज़िंदगी गुजारी थी, जिन्होंने ऊँटों की लीदें साफ़ की थीं, उन्हें इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि ईंटें कैसे बनाई जाती हैं, घर कैसे बनाए जाते हैं, किस तरह इमारतों को खड़ा किया जाता है। लेकिन कुसई अपने इरादे के पक्के थे। उनकी लीडरशिप ने इन सारे बद्दुओं को एक जगह जमा कर दिया। जो हाथ कल तक सिर्फ तलवारें चलाते थे, वही हाथ आज मुलायम मिट्टी गूंद रहे थे। जो लोग कल तक छोटे छोटे कबीलों के गुरूर में बटे हुए थे, आज वो कंधे से कंधा मिलाकर पानी की बाल्टियां ढो रहे थे। दिन शामों में ढल गए, शामें रातों में ढल गईं। सूखी मिट्टी गीला गारा बन गई और वो गारा छोटी छोटी ईंटों में तब्दील हो गया। उन ईंटों को धूप में सुखाया गया, आग में तपाया गया, जमीन पर नक्शे खींचे गए और आंखों में नए मक्का के ख्वाब सजाए गए। पहली बार मक्का की जमीन पर हर उम्र का इंसान एक साथ मिलकर मुस्कुराकर अपने आने वाले कल की बुनियाद रख रहा था। और देखते ही देखते वहाँ मिट्टी के पक्के मकानों का एक छोटा सा शहर आबाद हो गया। अब न इन बद्दुओं को तूफानी बारिश का खौफ था और न इनके जिस्म को झुलसा देने वाली धूप की फिक्र। कुसई अपने लोगों की इस मेहनत को देखकर मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने वो काम कर दिखाया था जो पिछले हजारों सालों में मक्का में कोई न कर सका था। लेकिन अगर आप किताबों को डीप में स्टडी करें और मल्टीपल किताबों का मुताला करें और ज़रा गहराई से सोचें तो आपको अंदाज़ा होगा कि जमजम के कुएं का गायब होना, नबी इब्राहिम की नस्लों के हाथों से मक्का की सरदारी का छिन जाना और फिर दोबारा से मक्का का कई सदियों के बाद आबाद होना, इन बिखरे कबीलों का एक कौम में बदल जाना, ये सब आने वाले वक्त की तैयारी थी। अल्लाह ने इस नस्ल को चुन लिया था और दरअसल ये सारी जनरेशन मिलकर एक ऐसी स्टेज तैयार कर रही थी जिस पर एक दिन खातिमुन नबीयीन यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर खड़ा होना था और दुनिया को बताना था कि इस्लाम आ चुका है। लेकिन यहाँ गौर करने वाली बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सीरतुन नबी के इतने लंबे सफ़र में आपने कहीं भी ऐसा नहीं देखा होगा कि इन नस्लों के साथ यानी कुरैश के साथ कोई आसमानी मौजज़ा हो गया, कोई मिरेकल हो गया। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ, बल्कि इन नस्लों के अंदर अपने हालात को बदलने की आग थी। इनके पास अपने माशरे को बेहतर बनाने का विज़न था और बेइंतहा मेहनत, लगन और जद्दोजहद से इन्होंने अपने मकाम को खुद हासिल किया। सीरतुन नबी का ये चैप्टर हमें ज़िंदगी का एक बहुत प्रैक्टिकल लेसन सिखाता है कि चाहे आपकी ज़िंदगी के हालात कुछ भी हों, आप मौजज़ों का इंतज़ार नहीं कर सकते, बल्कि उसके लिए आपको खुद ब खुद जद्दोजहद करनी होती है, मेहनत करनी होती है, स्किल्स सीखनी होती हैं, घर से बाहर निकलना होता है और कोशिशें करनी होती हैं ताकि आपके हालात बदल सकें, ताकि माशरे के हालात बदल सकें। वो कहते हैं ना कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। या हबीब कुसई इब्न किलाब की बेइंतहा मेहनत और कई सालों की जद्दोजहद के बाद आखिरकार दारुन नदवा बनकर तैयार था। अब वक्त था कुछ अहम फैसले लेने का। तुमने कमाल कर दिया कुसई। हम इतने सालों से अलग अलग जगह बैठे सोचा करते थे, आज पहली बार सब एक छत के नीचे हैं। अल्लाह ने चाहा तो आगे भी ऐसे ही रहेंगे। जरूर। मैंने मक्का की भलाई के लिए कुछ सोचा है, कुछ ऐसा जिससे हम और मजबूत हो सकें। बहुत खूब। अगर आप सबकी इजाजत हो तो इस काम को आगे बढ़ा सकते हैं। तुम फकत हुक्म करो कुसई। तुम्हारी फरासत और दानिशमंदी पर अब इस पूरी कौम को मुकम्मल एतमाद है। बहुत शुक्रिया। तो क्या है तुम्हारा इरादा? कुसई ने अपने लोगों को बताया कि वो एक सख्त कानून लागू करना चाहते हैं, एक ऐसा कानून जिसके मुताबिक काउंसिल का हिस्सा सिर्फ वही शख्स बन सकता है जिसने अपनी जिंदगी में 40 बहारें देखी हों, यानी जिसकी उम्र कम से कम 40 साल हो, क्योंकि कुसई के मुताबिक
40 साल एक ऐसी उम्र होती है जब इंसान मैच्योर हो जाता है, जब उसके अंदर बचपने की कोई गुंजाइश नहीं रहती। और कुसई के इस कानून को सब लोगों ने हाथों हाथ एक्सेप्ट कर लिया और देखते ही देखते दारुल नदवा की ताकत इतनी बढ़ गई कि मक्का में अब कोई भी शादी होती, कोई भी दुश्मन के खिलाफ जंग की जाती या कोई भी तिजारती काफिला निकलता तो दारुल नदवा के लोगों की इजाज़त के बगैर वह मक्का से बाहर कदम नहीं निकाल सकता था। और अपनी सरदारी के दौरान कुसई ने कुछ बहुत ज़बरदस्त काम किए। उसमें एक ज़बरदस्त काम ये भी था कि कुसई ने पूरे अरेबिया के सिस्टम को 5 हिस्सों में डिवाइड कर दिया ताकि अरेबिया का पूरा पॉलिटिकल सिस्टम बहुत आराम से चलाया जा सके। ये 5 हिस्से कुछ इस तरह थे। 1. दारुल नदवा की सदारत, जहाँ बड़े बड़े मामलात के मुताल्लिक़ मशवरे होते थे और जहाँ लोग अपनी लड़कियों की शादियाँ भी करते थे। 2. लुआ यानी जंग का परचम कुसई ही के हाथों बांधा जाता था। 3. हजाबत यानी खाना काबा की पासबानी, इसका मतलब यह है कि खाना काबा का दरवाज़ा कुसई ही खोलता था। 4. सकाया यानी पानी पिलाना, इसकी सूरत ये थी कि कुछ हौज़ में हाजियों के लिए पानी भर दिया जाता था और उसमें कुछ खजूर और किशमिश डालकर उसे शीरी बना दिया जाता था। जब हुज्जाज मक्का आते थे तो उसे पीते थे। 5. रिफादा, हाजियों की मेज़बानी, इसके मानी ये हैं कि हाजियों के लिए बतौर ज़ियाफ़त खाना तैयार किया जाता था। इस मकसद के लिए कुसई ने कुरैश पर एक ख़ास रकम मुकर्रर कर रखी थी जो मौसम हज में कुसई के पास जमा की जाती थी। कुसई उस रकम से हाजियों के लिए खाना तैयार कराता था। जो लोग तंगदस्त होते या जिनके पास तोशा ना होता वो यही खाना खाते थे। और कमाल की बात यह है कि कुसई ने इन 5 डिपार्टमेंट्स का कंट्रोल अपने हाथ में रखा था। कुसई की अक्लमंदी, उनकी मेहमान नवाजी का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हज के दौरान जब लोग अराफात से वापस आते तो कुसई मुदलफा के पहाड़ों पर एक ऐसी आग जलाते जिससे अंधेरे में भटके हुए हाजियों को रास्ता मिलता। ये आग सिर्फ रोशनी नहीं थी बल्कि पूरे अरेबिया में कुसई की मेहमान नवाजी और ताकत की मिसाल थी। सही कहते हो, कुसई के आने से मक्का की किस्मत बदली है। अब जिंदगी आसान है। आसान ही नहीं, अब हम ताकतवर और महफूज दोनों हैं। अल्लाह कुसई को लंबी उम्र दे। वक्त खामोशी से गुजरता रहा। आंखों ही आंखों में 20 साल गुजर गए, लेकिन कुसई की क़यादत में, उनकी सरदारी के अंडर मक्का ने अपना गोल्डन एरा देखा। ये बिखरे हुए बद्दू एक ताकतवर रियासत में तब्दील हो गए। दारुल नदवा में बड़े बड़े फैसले लिए जाने लगे। सिकाया रिफादा के ज़रिए ऐसी मेहमान नवाजी की जाने लगी कि पूरे अरेबिया में कुरैश की धाक बैठ गई। एक बंजर सूखी वादी जहां अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने खलील इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि अपनी बीवी और बच्चे को छोड़कर यहाँ से चले जाओ, आज वही सूखा इलाका मक्का की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पावर और इकनॉमिक हब बन चुका था। लेकिन मक्का जितना ज़्यादा ताकतवर और मजबूत होता चला जा रहा था, उसको बनाने वाले कुसई धीरे धीरे उतने ही ज़्यादा कमज़ोर और बूढ़े होते चले जा रहे थे। वो कुसई जिस शख्स ने पहाड़ों को अपने आगे झुका दिया था, आज वक्त के आगे झुक चुके थे। हिस्ट्री उठाकर देखिए, किसी भी बादशाह की ज़िंदगी में, सरदार की ज़िंदगी में उसका जो सबसे बड़ा टेस्ट होता है वो दौलत या ताकत या सरदारी नहीं होता, बल्कि किसी भी राजा के लिए सबसे बड़ा सवाल, सबसे बड़ा इम्तिहान ये होता है कि अब उसके मरने के बाद उसकी गद्दी, उसका तख्त किसे मिलेगा। और यही सवाल आज कुसई के आगे खड़ा था। कुसई के 4 बेटे हुए, अब्दुद्दार, अब्दुमनाफ, अब्दुल उज़्ज़ा और अब्द। मेरे शहजादों, सब इधर आओ, अपने बाप के सीने से लग जाओ। मैं बाबा के पास पहले पहुंचूंगा। ये बेईमानी है, रुकिए। लेकिन पूरे मक्का की निगाहें सिर्फ एक इंसान पर टिकी हुई थी
अब्द मनाफ पर। अब्द मनाफ, अपने बुरे बाप को यूं ना सताओ, जल्दी इधर आओ। बाबा आप हमारी जान हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे बाबा। तारीख उठाकर देखिए, आपको पता चल जाएगा कि अब्द मनाफ की पर्सनैलिटी, उनका रौब इतना ज़बरदस्त था कि सारे मक्का के लोग उन्हें प्यार से कमर अल बतहा कहते, यानी मक्का की वादी का चांद। कहते हैं जब अब्द मनाफ गलियों से गुजरा करते तो औरतों की धड़कनें रुक जाया करती। बड़े बुजुर्ग अपने मसले लेकर अब्द मनाफ के पास आया करते। कुसै के जीते जी मक्का का दिमाग भले ही दारुन नदवा में था, लेकिन मक्का का दिल अब्द मनाफ की मुट्ठी में था। तुम्हारा दिल पाक है अब्द मनाफ, मैं आपका ही साया हूँ। अरेबिया के हर शख्स को इस बात का यकीन था कि अगला सरदार अब्द मनाफ ही बनेगा, लेकिन कुसै ने अपनी वसीयत में एक ऐसे बेटे का नाम लिख दिया जिसने पूरे अरेबिया को सन्नाटे में डाल दिया। दारुन नदवा से दूर तुम सबको एक खास बात के लिए बुलाया है मैंने। आप हुक्म कीजिए बाबा, हम चारों भाई सुन रहे हैं। मेरे प्यारे शहजादों, इस बूढ़े जिस्म में अब पहले जैसी ताकत नहीं रही। वक्त आ गया है कि मैं तुम में से किसी एक को मक्का की सरदारी सौंप दूं। मुझे यकीन है तुम मेरे फैसले की इज्जत करोगे ना? बाबा आपका हुक्म सराखों पर। और तुम अब्द मनाफ? बाबा मैं भी आपके हुक्म के बाहर नहीं। जी बिल्कुल, हम में से कोई भी आपके हुक्म के बाहर नहीं। शाबाश। तो फिर मेरा फैसला ये है कि मैं मक्का की सरदारी तुम भाइयों में सबसे काबिल अब्दुलदार को देता हूँ। बहुत मुबारक बड़े भाई, बहुत मुबारक। कुसै को जरा भी अंदाजा नहीं था कि उनका ये फैसला मक्का की तारीख को हमेशा के लिए बदलने वाला था। कुसै ने अरेबिया के वो 5 इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट, जिसमें दारुन नदवा की सरदारी, काबा की चाबियाँ, हाजियों के पानी और खाने का इंतजाम, ये सब अपने सबसे बड़े बेटे अब्दुद्दार के हवाले कर दिए। जब कुसै ने ये फैसला किया तो कोई कुछ न बोल सका, पर सब जानते थे कि अब्द मनाफ सरदारी के ज़्यादा लायक है। लोग उसे ज़्यादा पसंद करते हैं, वो ज़्यादा जिम्मेदार है। लेकिन बाप ने पहली औलाद को चुना। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, क्या लगता है आपको कुसै ने ऐसा क्यों किया होगा? अगर आप थोड़ा सा डीप में स्टडी करेंगे तो सीरत के एनालिस्ट बताते हैं कि असल में कुसै जानते थे कि अब्द मनाफ लोगों के दिलों पर राज करता है, वो ज़्यादा काबिल है, ज़्यादा बेहतर है। लेकिन अगर कुसै ने सरदारी भी अब्द मनाफ को दे दी तो उसका बड़ा बेटा अब्दुद्दार कहीं बहुत पीछे छूट जाएगा, और इसी वजह से ताकि अब्दुद्दार अब्द मनाफ की बराबरी कर सके, कुसै ने अब्दुद्दार को मक्का की सरदारी दे दी। अब मक्का की ताकत अब्दुद्दार के पास थी और मक्का का दिल अब्द मनाफ के हाथ में था। शायद कुसै ने सोचा होगा कि इस तरह वो अपने ख़ानदान को बैलेंस कर सकेंगे, पर कुसै को इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि उन्होंने आगे कई साल बाद आने वाले एक तूफ़ान की बुनियाद रख दी है। अब्द मनाफ ने बाप के आगे सर झुका दिया। वो एक लफ्ज़ ना बोले और उन्होंने बाप की वसीयत को एज़ इट इज़ मान लिया। अब्दुद्दार की सरदारी के चर्चे पूरे अरेबिया में फैल गए। दूर दूर तक ये किस्से मशहूर हो गए कि बाप ने बड़े बेटे को चुन लिया। पर जैसा कि हम अरेबियन कल्चर को जानते हैं कि एक बार अगर सरदार ने कोई फैसला ले लिया तो फिर उस पर कोई सवाल नहीं उठा सकता था, और इसलिए अब्दुद्दार को सब ने अपना सरदार मान लिया। बस इस फैसले के कुछ महीनों या कुछ दिनों के बाद कुसै इस दुनिया से रुखसत हो गए। वो यतीम लड़का जो कभी एक नौकर की तरह मक्का में दाखिल हुआ था, आज उस यतीम लड़के का जनाजा मक्का के सरदार के तौर पर उठाया जा रहा था। कुसै को अरेबिया के सबसे अजीम सरदार के तौर पर अल हाजून नाम के कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया। ये मिट्टी में दफन हो रहा इंसान वही कुसै था जिसने मक्का की बुनियाद को मजबूत किया था। जाने अनजाने कुसै ने एक अजीम हस्ती के लिए एक ऐसा स्टेज तैयार कर दिया था जिसका इंतजार
نبی ابراہیم کی دعاؤں میں تھا، جن کا ذکر تورات اور انجیل میں تھا، جن کی آمد کا انتظار پوری دنیا کو تھا۔ اگلے آنے والے 40-50 سالوں میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ قصی کے بچوں میں یعنی عبد مناف اور عبد الدار کے بچوں میں ایک ایسی جنگ ہوگی جو قریش قبیلے کو کپڑے کی طرح چیر کر 2 ٹکڑوں میں بانٹ دے گی۔ پر اس طوفان کے بیچ اب بھی ایک سوال زندہ رہے گا کہ کس طرح محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائیں گے۔ آپ کے پردادا ہاشم ایسا کون سا کام کریں گے جس سے بھوک سے مرتا ہوا عربیہ بچ جائے گا؟ آپ کے دادا عبد المطلب کس طرح سے زمزم کے پانی کی تلاش کریں گے اور کس طرح وہ اکیلے ہاتھی کی فوج کا سامنا کریں گے؟ ان سب سوالوں کے جواب جانیں گے اگلے ایپیسوڈ میں۔ اگر آپ کو میری یہ سیرت النبی کی سیریز پسند آ رہی ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ واقعی اس سے کوئی بدلاؤ آ رہا ہے، ہمارے جین دین کتابوں کو دھیرے دھیرے انٹرسٹ لے کر پڑھ رہے ہیں، تو آپ اس QR کوڈ کو اسکین کر کے ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے، we are the builders of the آخرہ and this is the place where we build our آخرہ۔ ہم آخرت بنانے والے لوگ ہیں اور اس دنیا میں رہ کر اس دنیا کے ٹولز کے ساتھ اس آخرت کو بنایا جائے گا۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔ جیسے کہ لاسٹ ویڈیو میں ہم نے دیکھا تھا کہ کعبہ کس طرح سے ریکلیم ہوا ہے دوبارہ سے، تو اس کے بعد جب ہم نے دیکھا کہ جو قصی ہے اس کو لاسٹ میں کہ وہ نہیں رہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آئی واز سو کیوریس کہ کیا واقعی میں، تو یا دیٹ واز سیڈ اینڈنگ۔ تو اب ہمیں اس پارٹ میں ہم نے دیکھا کہ نہیں، ان کے پاس ایک فرشتہ آیا تھا پیغام لے کر، سبحان اللہ، اینڈ یس پھر وہ دوبارہ سے انہوں نے اس کو مارا جو ان کے جو اس ولن تھا، رائٹ۔ تو اس طرح سے انہوں نے پھر کعبہ کو فتح کیا اور اس کی چابیاں جو اس بندے سے لی جو کہ شراب کی مانگ کر رہا تھا، تو اس میں انہوں نے جو لائن بولی ہے نا کہ کسی بھی چیز کی حد سے زیادہ لت انسان کو برباد کر دیتی ہے، تو وہ بہت ہی زبردست حکمت والی بات تھی، چاہے وہ کوئی بھی ہو، رائٹ۔ تو جیسے کہ وہ نشے کی حالت میں جو ہے خانہ کعبہ کی چابیاں دے دی اس نے، اور اگلے دن اسے ہوش آیا تو پتہ لگا کہ اس نے کیا کر دیا، تو واقعی میں۔ اور اس کے بعد ہم نے سب سے جو امپریسنگ اور سب سے زیادہ بیوٹیفل چیز دیکھی وہ ان کی جرنی، قصی کی بیوٹیفل جرنی، کی کیسے وہ پورا ایک آلمائٹی کے تھرو وہ پلان تھی ان کی پوری لائف، وہ کس طرح سے ان کو انہوں نے گود لیا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد گود لینے کے بعد پھر وہ کس طرح سے کعبہ تک پہنچے، پھر وہاں پہ انہوں نے اس کو کیسے دوبارہ سے فتح کیا، پھر ان کی شادی ہوئی اور پھر ان کے بچے ہوئے اور اس طرح سے ان کی لینیج چلتی گئی، سبحان اللہ۔ اینڈ یس، جیسے انہوں نے بولا کہ ان کا کردار بہت زیادہ روب والا تھا، اوبویسلی روب والا کردار تو ہوگا نا، کیونکہ جیسے کہ ہم نے لاسٹ والے ویڈیو میں دیکھا تھا کہ انہوں نے اتنی زیادہ طنزیہ باتیں سنی، اتنی زیادہ ذلت برداشت کری، اور جس کے چلتے ہی ان کو جس کے چلتے ہی ان کو سرداری بھی ملی تھی اور ان کی شادی بھی ہوئی تھی۔ تو کہتے ہیں کہ نا تھوڑا سا پیشنس از بیٹر، پیشنس تھوڑا سا کڑوا بھی ہے، سخت بھی ہے، بٹ دا فروٹ از ایکچولی سویٹ، سبحان اللہ۔ جیسے کہ میں ہمیشہ بولتی ہوں کہ ویڈیو واقعی میں ان کے بہت زیادہ ایمان بوسٹنگ ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب۔